मेरी आमदनी बहुत कम थी, इसलिए मेरी बीवी हर 15 दिन बाद अपने और मेरे मैले कपड़े उठाकर अपनी माँ के घर धोने चली जाती और मुझे कहती, अगर यहाँ वॉशिंग मशीन लगाकर कपड़े धोंगी तो बिजली का बिल बहुत ज्यादा आएगा। मैं बहुत खुश होता कि बीवी मेरा बहुत एहसास करती है, और जब पूरे 3 दिन बाद वो वापस आती तो मेरे लिए एक तोहफा भी लाती और कहती कि ये मेरी सास ने मेरे लिए भेजा है। इस बार भी बीवी मेरे के कपड़े धोने गई तो मैंने उसी रात उसे सरप्राइज देने का सोचा और फौरन उसके मेके चला गया, मगर जूं ही अंदर कदम रखा तो मेरी बीवी पर नजर पड़ते ही मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं, क्योंकि वो तो मेरा नाम फारूक है, मेरा ताल्लुक एक गरीब घराने से था और उसी गुर्बत की वजह से हमारे घर में हर वक्त लड़ाई झगड़े हुआ करते थे। मेरी माँ हमें छोड़कर चली गई थी। ये तब की बात है जब मैं 10 साल का था। तब एक दिन मैं स्कूल से वापस आया तो मेरे बाप ने सारा घर सर पर उठा रखा था। उनका कहना था कि मेरी माँ अपने किसी अमीर आशिक के साथ भाग गई है, और एक खत जो अम्मा जाते वक्त हमारे लिए लिख कर गई थी, अब्बा उसे पढ़ पढ़ कर पूरे खानदान को सुना रहे थे, साथ ही माँ को गालियां भी निकाल रहे थे। मेरे दिल में भी माँ को लेकर शिकवे शिकायत भर गई थी। दौलत के पीछे कैसे मुझे और भाई को छोड़कर जा सकती हैं। कुछ दिनों बाद मेरे बाप ने दूसरी शादी कर ली थी। मैंने नई माँ को पूरे दिल से अपनाया था, मगर उन्होंने कभी भी मुझे औलाद की तरह नहीं समझा। मेरा बड़ा भाई भी उनका दीवाना था और गैर मामूली तौर पर वो मेरे बड़े भाई के साथ बहुत अच्छी थी। इस बात का इल्म मुझे बाद में जाकर हुआ। मेरे बड़े भाई के रोब में सब आ जाते थे। वो अब्बा की तरह बहुत जल्द गुस्से में आ जाते थे, इसलिए उनकी घर में हर बात मानी जाती थी। सौतेली माँ ने शायद बहुत सोच समझकर उनको अपनी तरफ किया था। बड़ा भाई हर वक्त उनके ही गुण गाता रहता था। इसी तरह वक्त गुजरता गया और हम भाई जवान हो गए, और मेरे भाई ने सौतेली माँ के कहने पर ही उनकी पसंद की लड़की से शादी भी की। मुझे लगा शायद भाभी मुझे समझेंगी, मगर मैं गलत था। मेरी भाभी तो एक नंबर की नक चिड़ी थी। भाई के साथ भी उनका रवैया लिया दिया सा था। हालांकि वो उनके शोहर थे। वजह शायद यही थी कि भाभी एक अमीर कबीर खानदान से ताल्लुक रखती थी। मेरी भाभी के जहेज में उनके बाप ने एक बंगला भी उनके नाम पर किया था। उनका रवैया घर में शायद इसलिए बुरा था कि भाई कभी न कभी तो मजबूर होकर उनके साथ बंगले में रहने चले जाएंगे, मगर मेरी सौतेली माँ के होते हुए ये काम थोड़ा मुश्किल था। लेकिन भाभी भी किसी से कम नहीं थी। आखिरकार उन्होंने भाई को किसी न किसी तरह अपने साथ जाने के लिए आमादा कर ही लिया था, और भाई घर छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए भाभी के साथ चले गए। मेरी सौतेली माँ तो तिल मिलाकर ही रह गई थी। अब उनकी सारी तवज्जो मुझ पर थी। चंद दिनों बाद उन्होंने मेरे लिए भी एक रिश्ता ढूंढ निकाला, और मैं जो भाई की हालत पहले ही देख चुका था, मुझे भी यही लग रहा था कि शादी के बाद मेरी बीवी भी मेरा जन मुरीदों वाला हाल करेगी जैसे भाई का हुआ था। सौतेली माँ मेरे लिए 2 रिश्ते लेकर आई और मैंने दोनों से इनकार कर दिया। फिर तीसरे रिश्ते पर मेरा बाप खुद मेरे पास आ गया। उन्होंने मुझे हुक्म दिया, तुम उस लड़की से लाजमी तौर पर शादी कर लो, वरना मैं तुम्हें अपना बेटा नहीं मानूंगा। मेरे वालिद साहब के अलावा इस दुनिया में मेरा कोई दूसरा सहारा नहीं था। अगर वो भी मुझे घर से निकाल देंगे तो मैं सिर्फ दर बदर की ठोकरें खाने के लिए ही रह जाऊंगा। मैं ये शादी करना तो नहीं चाहता था, मगर मजबूरन मुझे ये शादी करनी पड़ी। लेकिन शायद मेरी किस्मत अच्छी थी, ये रिश्ता मेरे लिए दुनिया का सबसे हसीन रिश्ता बन गया था। मेरी बीवी मुझसे बहुत मोहब्बत करती थी। मैंने उसे समझा दिया था कि मेरी आमदनी ज्यादा नहीं है, मेरी सारी जिंदगी घर की लड़ाई झगड़ों में गुजरी है। मेरी माँ भी गुर्बत की वजह से हमें छोड़ गई थी। मेरी जितनी आमदनी है तुम्हें उसी में ही गुजारा करना होगा। खैर मेरी बीवी बहुत समझदार थी। उसने मुझसे कोई फरमाइश नहीं की थी, बल्कि मुझे तो ऐसे लगने लगा था जैसे उसके आने के बाद मेरी जिंदगी संवर गई हो। कुछ दिन बाद मेरी बीवी ने मेरे और अपने मैले कपड़े एक शॉपर में डाले और मुझे कहा कि मैं ये कपड़े अपनी माँ के घर जाकर धो के आऊंगी। यहाँ वॉशिंग मशीन लगाऊंगी तो बिजली का बिल ज्यादा आएगा। मेरे भाई अच्छा खासा कमाते हैं, वहाँ वॉशिंग मशीन लगाऊंगी तो उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैं बहुत खुश होता कि मेरी बीवी मुझसे कितनी मोहब्बत करती है, और जब पूरे 3 दिन के बाद वो वापस आती तो मेरे लिए एक तोहफा लेकर आती।
जब ये बात मैं अपने दोस्तों को बताता तो मेरे सब दोस्त बहुत हैरान होते। वो कहते कि हम अपनी बीवियों के लिए तोहफे लेकर जाते हैं, मगर बदले में उनको अपनी बीवी की तरफ से कभी कोई तोहफा नहीं मिला। मैं ये सब सुनकर खुद को और भी खुशकिस्मत गुमान करता। इस बार मेरी बीवी कपड़े धोने के लिए मेके जाने लगी तो मैंने उसे मना कर दिया और कहा कि हर बार यूं जाना अच्छी बात नहीं है। तुम इस बार घर में वॉशिंग मशीन लगा लो, फिर अगली दफा अपनी माँ के घर से कपड़े धो आना। मगर मेरी बीवी ने इनकार कर दिया और कहा कि आप क्यों टेंशन लेते हैं, आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं। मेरे घर वाले कभी भी आपको इस बात का ताना नहीं देंगे। बीवी की बात सुनकर मैं मुतमईन हो गया था। अब तो मैं अपनी कम आमदनी में से भी पैसे बचाने लगा था और मैंने काफी सारे पैसे इकट्ठे भी कर लिए थे। मैंने भी उसी रात अपनी बीवी को सरप्राइज देने का सोचा और फौरन अपने ससुराल चला गया। मगर जैसे ही उनके घर के अंदर कदम रखा तो बीवी पर नजर पड़ते ही मेरी आंखें हैरत से फैल गई थी। मेरी बीवी के साथ चादर में लिपटी बूढ़ी औरत अपने हाथों में मेरी कमीज थामे मुंह के पास ले जाकर शायद उसे सूंघ रही थी। उसके हाथों पर शायद कोई बीमारी लगी हुई थी। चेहरे के एक साइड पर मेरी नजर पड़ी तो वहां भी अजीब से जख्म थे। मुझे ये नज़ारा देखकर झटका लगा था, क्योंकि मेरी बीवी तो मेरे मैले कपड़े धोने के लिए यहाँ ले आती थी। फिर ये औरत के हाथ में मेरी कमीज क्यों दे रखी थी? अचानक मेरी बीवी ने मुझे ड्रेसिंग टेबल के आईने में देखा तो तेजी से उठ खड़ी हो गई। उसके साथ वो बूढ़ी औरत भी तीर की तरह तेजी से उठी और मेरी कमीज वहीं रखकर वो वहां से चली गई। मैं हैरानो परेशान अपनी बीवी से सवाल करने लगा कि आखिर ये माजरा क्या है, ये कौन थी? मगर मेरी बीवी ने उस औरत को मोहल्ले की बूढ़ी औरत बताकर बात को गोल मोल कर दिया और मुझे कहा वो औरत कपड़ा बेचती है, इसलिए आपके कपड़े चेक कर रही थी। मगर मुझे उसकी बात का यकीन ना आया। मैंने उस औरत का पूरा चेहरा तो नहीं देखा था, जैसे मैं पहले भी उस औरत को जानता हूँ। लेकिन उस दिन बजाय 3 दिन मैके रहने के, मेरी बीवी एक ही दिन में मेरे साथ लौट आई और कोई तोहफा भी ना खरीदा। मुझे इस बात ने भी हैरान किया था। दूसरे ही दिन रिश्ते वाली खाला हमारे घर में आई हुई थी। मेरी ऑफिस से छुट्टी थी। मैं कुछ देर के लिए बाहर चला गया। तकरीबन 1 घंटे के बाद जब वापस आया तो घर में हंगामा मचा हुआ था। मेरी सौतेली माँ ने मेरी बीवी को कई थप्पड़ मारे थे। उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था और वो फर्श पर बैठी मुसलसल रो रही थी। मैंने तेजी से आगे बढ़कर उसे उठाया। फारूक, इस औरत को अभी के अभी मेरे घर से निकालो। मगर मामला क्या है? मैंने हैरान होते हुए पूछा था। ये वो लड़की ही नहीं है जिससे मैंने तुम्हारी शादी करवाने का फैसला किया था। ये तो कोई कंगाल घराने की लड़की है, जहेज में भी आर्टिफिशियल जेवरात लाई है जिसकी हमें कोई जरूरत नहीं है। उनकी बातों पर मैं हैरान हुआ था। अगर ये वो लड़की नहीं थी जिससे मेरी शादी होने वाली थी तो फिर ये लड़की कौन थी? मैंने हैरत से अपनी बीवी की तरफ देखा जो उस वक्त सिर्फ रो रही थी। उसी वक्त रिश्ते करवाने वाली खाला कमरे से निकल आई और मेरी सुतेली माँ को कहने लगी, अरे इस बेचारे का कोई कसूर नहीं है, सारा कसूर तो तुम्हारे शोहर का है, उसी ने ये शादी करवाई है। एक और धमाका मेरे सर पर हुआ था। मैं हैरान रह गया था। माँ कहने लगी, उससे तो मैं बाद में देखूंगी, पहले मैं इस मनहूस को तो घर से निकाल दूं। उन्होंने मेरी बीवी को खींचकर बाहर निकालना चाहा तो मैं झट से दरमियान में आ गया। माँ, आप रुक जाएं, जब तक अब्बा सारी बात क्लियर नहीं कर देते तब तक आप मेरी बीवी को यूं बिला वजह घर से बाहर नहीं निकाल सकती। मेरी हिमायत पर मेरी बीवी खिल उठी थी और सौतेली माँ एक बार फिर तिल मिलाकर रह गई। रात को मेरा बाप आया तो खाना खाते ही मेरी सौतेली माँ उनके सर पर जा खड़ी हुई। उनसे वजह पूछी। मेरे बाबा ने उन्हें जवाब देने की बजाय मेरी तरफ देखा और कहा, फारूक, तुम कभी भी अपनी बीवी को मत छोड़ना, वो तुम्हारे लिए एक बेहतरीन हमसफर साबित होगी। खैर, ये बात तो मैं पहले ही जान गया था कि मेरी बीवी बहुत अच्छी है। अचानक मेरी सौतेली माँ बोली, मैंने फारूक के लिए एक अमीर और अच्छी लड़की मुंतखब की है और आप उस लड़की से इसकी शादी करवा दें। मेरी सौतेली माँ चीख उठी थी। इस बार मेरे बाप ने मेरी माँ को जवाब दिया और कहा कि मैं जानता हूँ तुमने इसके लिए एक अमीर लड़की का इंतखाब किया था, लेकिन मैं नहीं चाहता था कि मेरे बड़े बेटे की तरह मेरा दूसरा बेटा भी मुझे छोड़कर चला जाए, इसलिए तो मैंने अपने बेटे की शादी
اپنے ایک دوست کی بیٹی سے کروا دی ہے۔ یہ سن کر مجھے کچھ سکون ملا تھا۔ میرے باپ نے مجھے تو اپنے کمرے میں جانے کا بول دیا، لیکن ان دونوں کے درمیان کافی دیر تک جھگڑا چلتا رہا۔ کمرے میں آنے کے بعد میں نے ایک بار پھر اپنی بیوی سے اس بوڑھی عورت اور اپنی قمیض کے بارے میں اصل وجہ جاننے کی کوشش کی، مگر ہر بار کی طرح اس بار بھی اس نے وہی وجہ بیان کی۔ میں خاموش ہو گیا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ اصل وجہ کچھ اور ہے اور میں نے اس عورت کو پہلے کہیں دیکھا ہے۔ جیسے ہی میری بیوی سو گئی، میں نے اس کے سامان میں کوئی ایسی چیز ڈھونڈنے کی کوشش کی جس سے مجھے اس عورت کے بارے میں پتہ چل سکے، لیکن افسوس مجھے اس کے سامان میں کچھ ایسا نہیں ملا تھا، بلکہ الماری میں رکھے اپنے پیسوں کو دیکھ کر مجھے شدید حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ یہ پیسے میں نے اپنی جاب میں اور ٹائم لگا کر کمائے تھے اور سوچا تھا کہ ان پیسوں سے میں اپنا کوئی چھوٹا موٹا بزنس کروں گا، لیکن ان پیسوں کو ہاتھ میں لیتے ہی مجھے ایسا لگا جیسے ان میں سے کچھ پیسے غائب ہیں، اور واقعی پیسوں کی گنتی کرنے کے بعد مجھے معلوم ہوا کہ ان میں سے کافی پیسے غائب تھے۔ مجھے اپنی محنت سے پائی جوڑے پیسوں کے یوں غائب ہو جانے پر صدمہ لگ گیا تھا۔ آخر وہ پیسے کہاں گئے؟ میری سوتیلی ماں کو ان پیسوں کی بھنک ہی نہیں تھی۔ میرے باپ کی فطرت میں چوری نہیں تھی۔ انہیں کچھ چاہیے ہوتا تھا تو وہ مجھ سے مانگ لیتے تھے۔ بھائی بھابھی تو پہلے ہی گھر چھوڑ کر جا چکے تھے، لہٰذا اس وقت شک کے دائرے میں صرف میری بیوی تھی۔ کیا میری سوتیلی ماں کی باتیں سچ تھیں؟ غریب گھرانے سے ہونے کے باعث اپنی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے وہ مجھ سے پیسے مانگنے کی بجائے چوری کرنے لگی تھی۔ مجھے بہت افسوس ہوا تھا۔ میں غصے میں اپنے کمرے سے نکلا تو اچانک ابا کے کمرے سے آتی آوازوں پر میرے قدم وہیں رک گئے تھے۔ میری سوتیلی ماں میرے باپ سے بول رہی تھی، اگر آپ نے فاروق کی بیوی کو گھر سے نہ نکالا تو میں آپ کا راز کھول دوں گی۔ ان کی باتیں سن کر میں دوبارہ حیران رہ گیا تھا۔ ایک ہی دن میں مجھے اتنے دھچکے لگے تھے کہ اب میرا خاموشی اختیار کرنا مجھے بے وقوفی لگ رہا تھا۔ اس لیے ان دونوں کی باتوں کے درمیان آج پہلی بار میں بنا دروازے پر دستک دیے اندر داخل ہو گیا۔ مجھے دیکھتے ہی وہ دونوں اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ میرے بابا نے مجھے اپنے کمرے میں جانے کا بول دیا، لیکن میں صبح سے نئی باتیں سن کر تھک گیا تھا، اس لیے میں نے اپنی سوتیلی ماں کی طرف دیکھا۔ آپ ابھی کسی راز سے پردہ اٹھانے کی بات کر رہی تھی، مجھے وہ راز بتائیے۔ فاروق، تم اپنے کمرے میں جاؤ، ہم تمہیں بعد میں سب کچھ بتا دیں گے۔ میرے باپ نے دوبارہ مجھے اپنے کمرے میں جانے کا بولا، لیکن میں نے بھی کسی کی بات پر کان نہیں دھرے۔ میں نے ایک بار پھر اپنی سوتیلی ماں کی طرف دیکھا اور بولا، اگر آپ نے مجھے وہ راز نہ بتایا تو میں اپنی بیوی کو کبھی بھی نہیں چھوڑوں گا۔ میری اس بات نے انہیں سوچنے پر مجبور کر دیا تھا۔ وہ مجھ سے کیا چاہتی ہیں یہ تو میں صبح ہی سمجھ گیا تھا۔ ان کا مقصد تھا کہ میں اپنی بیوی کو گھر سے نکال کر اسے طلاق دے دوں، اس کے بعد وہ میری شادی کسی امیر لڑکی سے کروا دیں گی اور پھر انہیں جہیز کے نام پر کافی کچھ ملے گا، جس طرح بڑی بھابھی کے جہیز میں انہیں کافی کچھ ملا تھا۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں سب کچھ بتا دیتی ہوں، لیکن تم بھی وعدہ کرو کہ تم یہ راز سننے کے بعد اپنی بیوی کو طلاق دے دو گے۔ وہ جو وعدہ مجھ سے لینا چاہ رہی تھی اس نے مجھے کشمکش میں ڈال دیا تھا۔ میرے باپ نے آگے بڑھ کر مجھے کندھوں سے پکڑ کر جھنجھوڑا اور کہا، ایسا کبھی مت کرنا بیٹا، اگر تم نے اپنی بیوی کو چھوڑ دیا تو یہ تمہاری زندگی کی سب سے بڑی غلطی ہوگی، سب سے بڑا غلط فیصلہ ہوگا اور تم ساری زندگی پچھتاؤ گے جس طرح میں پچھتا رہا ہوں۔ وہ مجھے نہ جانے کیا سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن میری سوتیلی ماں نے آگے بڑھ کر میرا رخ اپنی طرف موڑا اور کہا، تمہارا باپ ایک انتہائی گھٹیا انسان ہے۔ تمہاری سکی ماں خود سے گھر چھوڑ کر نہیں گئی تھی، بلکہ تمہارے باپ نے انہیں دھکے مار مار کر اس گھر سے نکالا تھا اور پھر سارے محلے کے سامنے یہ ڈرامہ کیا کہ تمہاری ماں کسی کے ساتھ گھر چھوڑ کر چلی گئی ہے۔ میری ماں نے جو انکشاف مجھ پر کیا تھا اس نے میرے زمین و آسمان ہلا کر رکھ دیے تھے۔ میں تو آج تک اپنی ماں کو قصوروار سمجھتا آیا تھا، لیکن آج ان کی وجہ سے میری آنکھوں پر بندھی غلط فہمی کی پٹی کھل چکی تھی۔ میں نے غمزدہ نظروں سے اپنے باپ کی طرف دیکھا تھا، جنہوں نے آج تک ہم بھائیوں سے یہ سچ چھپائے رکھا تھا۔ میرے باپ نے شرمندگی سے سر جھکا لیا اور پھر التجائیہ نظروں سے میری طرف دیکھا۔ بیٹا، مجھے کبھی غلط نہ سمجھنا، سچ بات تو یہ ہے کہ تمہاری ماں غربت کی وجہ سے اس گھر سے نہیں گئی تھی، بلکہ وجہ کچھ اور تھی،
اور تمہاری ماں نے خود علیحدگی کا فیصلہ کیا تھا۔ میں اس کے اس فیصلے میں کبھی اس کا ساتھ نہیں دینا چاہتا تھا، لیکن اس نے مجھے تم دونوں بھائیوں کی قسم دے کر مجبور کر دیا تھا۔ میں ایک بار پھر حیران رہ گیا تھا، آخر ایسی کیا مجبوری تھی ابو جس نے میری ماں کو اپنے بچوں اور شوہر سے علیحدگی کے لیے مجبور کر دیا؟ آخر انہوں نے ایسا فیصلہ کیوں کیا؟ میں نے اپنے باپ سے سوال کیا تو انہوں نے سر جھکا لیا۔ میں نہیں جانتا بیٹا، میں نے خود بھی اس سے کئی بار اس فیصلے کی وجہ پوچھنی چاہی تھی، لیکن اس نے کبھی کوئی خاطر خواہ جواب نہیں دیا۔ ہمیشہ یہی کہتی تھی کہ اگر میں اس سے اور تم دونوں بھائیوں سے پیار کرتا ہوں تو اسے چھوڑ دوں، اور یہی وہ راز ہے جس کو فاش کر کے تمہاری ستیلی ماں تمہارے اور تمہاری بیوی کے درمیان علیحدگی کروانا چاہتی ہے۔ لیکن بیٹا، تم نے کبھی بھی اپنی بیوی کو طلاق نہیں دینی۔ تمہاری یہ ستیلی ماں صرف پیسوں کی بھوکی ہے، اسے ہر طرف پیسہ ہی پیسہ نظر آتا ہے۔ انہوں نے کھا جانے والی نظروں سے میری ستیلی ماں کی طرف دیکھا تھا جو منہ بنائے بیٹھی تھی۔ ابا، ہماری سکی ماں کہاں ہے؟ میرے دل میں شدید خواہش جاگی تھی کہ میں جا کر اپنی ماں سے ملوں، لیکن یہاں بھی مجھے ہار کا سامنا کرنا پڑا۔ میرے باپ نے افسوس سے سر ہلا دیا۔ مطلب صاف تھا، انہیں بھی نہیں معلوم تھا کہ میری ماں اس وقت کہاں ہے۔ میں خاموشی سے اپنے کمرے میں آ گیا۔ اس دن کے بعد میں نے اپنی ماں کو ہر جگہ ڈھونڈا، لیکن وہ مجھے کہیں نہیں ملی۔ آخر کار 15 دن پورے ہوئے اور میری بیوی دوبارہ اپنی ماں کے گھر جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ ہر بار کی طرح اس بار پھر اس نے میرے اور اپنے کپڑے شاپر میں ڈال لیے تھے، لیکن اس بار میں نے خود اس کا پیچھا کیا۔ آخر وہ بوڑھی کون ہے؟ گاڑی اس کے میکے کے گھر سے 3 گھر آگے جا کر ایک کچے سے مکان کے سامنے رکی تھی۔ میری بیوی گاڑی سے نکلی اور اس گھر میں داخل ہو گئی۔ میں نے دروازے کے سوراخ سے جھانکا تو میری بیوی نے اسی عورت کے ہاتھوں میں میری قمیض دے دی۔ ایک دفعہ تو مجھے یہ جادو ٹونے کا چکر لگا تھا۔ میری بیوی نے چند نوٹ بھی نکال کر اس عورت کی طرف بڑھائے تھے۔ آخر میرا صبر جواب دے گیا۔ میری محنت کی کمائی میری بیوی میری آنکھوں کے سامنے لٹائی جا رہی تھی اور میں خاموش تماشائی بن کر دیکھوں، ایسا تو ممکن نہیں تھا۔ میں کھلے دروازے سے اندر چلا گیا۔ مجھے اپنے سامنے دیکھ کر وہ دونوں گھبرا گئیں۔ ایک بار پھر شاید اس عورت کا بھاگنے کا ارادہ تھا، مگر میں نے اسے بھاگنے نہیں دیا۔ میں نے اس عورت کا چہرہ دیکھا تو میری جان نکل گئی تھی، کیونکہ یہ عورت کوئی اور نہیں بلکہ میری سکی ماں تھی۔ مجھے شدید جھٹکا لگا تھا۔ میں نے روتے ہوئے ماں سے پوچھا کہ آخر آپ نے ہمیں کیوں چھوڑا تھا؟ مجھے میرے باپ کی ساری باتیں یاد آ رہی تھی۔ میری ماں کہنے لگی، بیٹا میں بہت مجبور تھی۔ بیٹا، مجھے ایک بہت خطرناک بیماری ہو گئی تھی جو ہاتھ لگانے سے بھی پھیلتی تھی، اور تمہارے باپ کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ میرا کسی مہنگے ہسپتال میں علاج کروا سکے، اور میں طلاق کا دھبا خود پر نہیں لگوانا چاہتی تھی، لیکن میں تم لوگوں کے ساتھ بھی نہیں رہ سکتی تھی۔ بس میری وجہ سے تم سب کی جان کو بھی خطرہ ہو سکتا تھا، اس لیے میں تم سب کو چھوڑ کر اپنے باپ کے گھر آ گئی تھی۔ یہ گھر خالی پڑا ہوا تھا کیونکہ میرے ماں باپ فوت ہو گئے تھے۔ میں لوگوں سے بھیک مانگ مانگ کر اپنا علاج کرواتی رہی ہوں، اور پھر اتفاق سے تمہاری شادی میری پڑوسن کی بیٹی سے ہو گئی تھی۔ یہ سب بتا کر امی رو پڑی تھی۔ میری بیوی کہنے لگی، آپ شاید میرا پیچھا کرتے ہوئے اسی لیے آئے ہیں کہ میں بہانے سے آپ کے کپڑے اپنے ساتھ کیوں لاتی تھی۔ میں آپ کی قمیض آپ کی ماں کے لیے لاتی تھی۔ یہ کہتی ہیں کہ آپ کی قمیض سے انہیں آپ کی خوشبو آتی ہے، اور آپ کے لیے تحفہ بھی یہی بھیجتی تھی، لیکن میں جو آپ کے پیسے چرا کر لاتی تھی وہ ان کے علاج کے لیے ہوتے تھے۔ میری بیوی نے سارا سچ مجھے بتا دیا تھا، اور میں اپنی بیوی کے ساتھ اس بار اپنی ماں کو بھی گھر لے آیا تھا۔ ماں نے بہت منع کیا، مگر میں نے ان کی ایک نہ سنی۔ جتنا جینا ہے اب وہ ہمارے ساتھ جئیں گی۔ جب ان کا شوہر اور بیٹے موجود ہیں تو انہیں غیروں کا محتاج رہنے کی ضرورت نہیں تھی، لیکن اس وقت شاید انہیں یہی صحیح لگا تھا، اور آج میں انہیں دوبارہ اپنے گھر لے آیا ہوں کیونکہ مجھے یہی صحیح لگا ہے۔ ماں کی خبر سن کر میرا بڑا بھائی بھی واپس آ گیا تھا، اور آج ہم مل کر اپنی ماں کا علاج کروا رہے ہیں۔ بس آپ سب سے دعا کی اپیل ہے۔